अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी, और काफ़ी ज़्यादा गर्मा गर्म किस्म की बहस भी चल रही है इस वक्त मीडिया के अंदर, क्योंकि एक तो ज़ाहिर है इस हवाले से भी बात हो रही है। आज एक दफ़ा फिर मंगल का दिन है और इमरान खान साहब से मुलाकात ना करवाने का दिन है। अब तो यही कहा जाएगा, क्योंकि मुलाकात तो अब उनकी होती नहीं है। तो आज के दिन क्या पीटीआई का कोई स्पेशल प्लान है, इसके ऊपर बात करते हैं। इसके अलावा सुहेल आफरीदी साहब ने बाड़ा के वकीलों से मुलाकात की। वहाँ पर जो एक ऑपरेशन के मुतासरीन मौजूद हैं, उनसे उनकी कैसी मुलाकात रही। जो शादी हुई है जुनैद सफदर साहब की, उसके ऊपर बड़ी बातचीत हुई और बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जैसे जानबूझकर ये बहसें छिड़वाई गईं, ये तस्वीर जारी की गईं। इसका मकसद क्या था और ये क्या मकसद हासिल हुआ, इसके ऊपर भी बात होगी। और इसके साथ साथ कुछ बात करेंगे इंटरनेशनल खबरों के हवाले से भी। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, सबसे पहले बात कर लेते हैं इस हवाले से कि आज है मंगल का दिन और इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन हुआ करता है, लेकिन इमरान खान साहब से मुलाकातें एज यू नो बंद हैं। अब ये एक बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल है कि इमरान खान साहब का एक जो बुनियादी हक है कि उनकी उनकी फैमिली से, उनके लॉयर्स से मुलाकात हो, वो नहीं हो रही। और अनफॉर्चुनेटली इस वक्त इस पूरे एक गैर कानूनी मामले को बिल्कुल न्यू नॉर्मल बना दिया गया है। इसके ऊपर अब ना तो मीडिया को कोई तशवीश है, ना ही इसके ऊपर कोई पीटीआई बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाती नज़र आ रही है, और ना ही इस हवाले से जनरली एक जो तकलीफ़ हमें पहले सोशल मीडिया पर दिख रही होती थी, उस हवाले से वो जो शिद्दत है वो अब सोशल मीडिया पर भी नज़र नहीं आ रही। ऐसा लग रहा है कि जैसे हुकूमत ने चूंकि ऐलान कर दिया है कि 8 फरवरी से पहले कोई मुलाकात नहीं होगी, तो इस चीज़ को अब एक तरह से एक्सेप्ट कर लिया गया है कि जी हाँ जी, 8 फरवरी से पहले मुलाकात नहीं होनी, तो अब लिहाजा उसके ऊपर ज़्यादा डिस्कशन भी नहीं हो रही है, जो कि मेरे लिए काफ़ी हैरान कुन है। अगरचे इमरान खान साहब ने इस हवाले से वाज़े तौर पर कह दिया हुआ था कि अगर उनकी मुलाकातें बंद होती हैं, आइसोलेशन में उन्हें डाला जाता है, तो क्या करना है क्या नहीं करना है, लेकिन इसके बावजूद हैरत अंगेज़ तौर पर पार्टी जो है वो बहुत ज़्यादा हमें आवाज़ उठाती नज़र नहीं आ रही। अलबत्ता एक जो आज चीज़ हुई है वो ये कि महमूद खान अचकज़ई साहब, जो कि इमरान खान साहब के नामज़द करदा अपोजिशन लीडर थे, जो कि अब बाकायदा अपोजिशन लीडर मुकर्रर हो चुके हैं, उन्होंने बाकायदा तौर पर अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया और आज इस सिलसिले में कौमी असम्बली में उनकी पहली तकरीर भी थी। तो उन्होंने जो पहली तकरीर की है उसमें उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकातें बहाल करने का मुतालबा किया है हुकूमत से, और इसके साथ साथ उन्होंने रिहाई की भी बात की है कि जितनी भी ख़वातीन हैं जो सियासी तौर पर कैद हैं उनको रिहा किया जाना चाहिए, चाहे वो डॉक्टर यास्मीन राशिद हों, दीगर हों। इसके साथ साथ उन्होंने ये बात कही है कि इमरान खान साहब पाकिस्तान के एक पॉपुलर लीडर हैं जो 8 फरवरी के इंतखाबात को जीत चुके थे। जिस तरह से मामलात हुए वो सब सबके सामने हैं, और वो ये समझते हैं कि ये जो मामलात हैं इनको आप उसी सूरत में समेट सकते हैं अगर इन तमाम चीज़ों का, जो कि 8 फरवरी के बाद ऑनवर्ड्स की गई हैं, उनका एक रिवर्सल हो। और महमूद खान अचकज़ई साहब ने जो पहले ही दिन जब चार्ज संभाला तो एक दुआ भी की गई, और वो जब अपने ऑफिस में गए तो वहाँ पर भी उन्होंने इमरान खान साहब का शुक्रिया भी अदा किया और उनका ज़िक्र भी किया। उनके साथ जो सलूक रवा रखा गया है उसके ऊपर भी उन्होंने बात की, और पहली ही जो उनकी तकरीर थी कौमी असम्बली में उसके अंदर भी उन्होंने इस मामले को उठाया। तो कम अज़ कम ये ज़रूर हुआ है कि एक मौसर आवाज़ जो है महमूद खान अचकज़ई साहब की सूरत में, वो अब कौमी असम्बली में इस मुकदमे को लड़ेगी। लेकिन अब आप इसको अब क्या नाम दें, शुमा ये किस्मत ही कह सकते हैं कि महमूद खान अचकज़ई साहब की जो तकरीर है, अगरचे वो कि अपोजिशन लीडर हैं, इसके बावजूद भी उनकी तकरीर जो है वो कई मरतबा म्यूट हुई। बहुत से चैनल्स ने ये तकरीर दिखाई ही नहीं है, नशर ही नहीं की है। ये एक अजीब रिवाज इस हुकूमत का नज़र आया कि अपोजिशन लीडर्स की तकरीर जो है उसको नशर ना किया जाए, और अगर नशर किया जा रहा है तो उसको कई जगह पे बीप लगाकर कई कई देर उसको म्यूट रखा गया है कि बात ही समझ ना आए। तो महमूद खान अचकज़ई साहब अपने मामलात में, अपनी थॉट्स में बड़े क्लियर हैं। उन्होंने ये बात कही कि वो किसी के हाथ नहीं कभी चूमते, लेकिन उन्होंने कहा कि मैं फील्ड मार्शल साहब के हाथ चूम लूँगा जाके, अगर वो अपने आइनी किरदार में वापस जाएँ और जो उनका एक मुतय्यन करदा रोल है उसको निभाएँ, तो वो ये समझते हैं कि ये मुल्क और कौम की बहुत ज़्यादा खिदमत होगी।
और उन्होंने ये बात कही। इसके साथ-साथ उन्होंने ये भी बात कही कि नवाज़ शरीफ साहब जो वोट को इज़्ज़त दो का नारा लगाते थे, अगर आज भी वो नारा लगाएँ तो वो उनको सपोर्ट करेंगे, क्योंकि उन्होंने जब पहले ये नारा लगाया तब भी उन्होंने उनको सपोर्ट किया। तो महमूद खान अचकज़ई साहब समझते हैं कि एक कंसेंसस अभी भी डेवलप हो सकता है तमाम सियासी जमातों में, और वो कंसेंसस जो है वो वसीतर मफाद में जो है वो डेवलप किया जाए, जिसके अंदर मुल्क में जमहूरियत की बालादस्ती के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए आगे बढ़ा जा सके। महमूद खान अचकज़ई साहब ने यह भी वाज़ेह किया कि नवाज़ शरीफ साहब के हवाले से जो बातें चल रही थी कि जी महमूद खान अचकज़ई साहब ने उनसे कोई राब्ता किया है अपनी अपोज़िशन लीडर के नोटिफ़िकेशन के इजरा के लिए, तो इन्होंने इसको बिल्कुल हक़ाइक़ के बरक्स करार दिया और कहा कि बिल्कुल वो कोई ओहदे लेने के लिए किसी से राब्ते करने वाले लोगों में शामिल नहीं हैं। उन्होंने कहा कि ये बहुत ही एक गैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट है जिसकी जानिब से भी जारी की गई है, तो उन्होंने इस खबर को फेक न्यूज़ करार दिया। इसके अलावा जी, अब जो ये हड़ताल वगैरह की कॉल है उसके ऊपर ज़ाहिर है वो बात कर रहे हैं, और उनकी तरफ से एक पहिया जाम और शट डाउन की जो है वो कॉल दी हुई है। तो अब देखना ये है कि उनकी कॉल के ऊपर जो है वो किस तरीके से एक आप कह लें कि अमल दरामद होता है या नहीं, और कितने लोग जो हैं वो इस पे ऑन बोर्ड आते हैं। लेकिन जो इस वक्त मज़ाहमत हमें अभी तक नज़र आ रही है वो हर बस मंगल को नज़र आती है, जब इमरान खान साहब की बहनें वहाँ पे तशरीफ़ लाती हैं और बैठती हैं, और फिर उनके साथ जो भी मामलात होते हैं फिर उन्हें बेचारों को उठना पड़ता है। लेकिन अब ये वाला मामला भी जो है वो बहुत ज़्यादा आप कह लें कि मुफीद साबित नहीं हो रहा, क्योंकि मुलाकात तो फिर भी नहीं हो रही। अगरचे इस सारे चक्कर में ये ज़रूर हो रहा है कि जो लोग पीटीआई से वाबस्ता हैं, जिन्होंने इमरान खान साहब के नाम पर वोट लिए हैं, वो बड़ी बुरी तरह एक्सपोज़ हो रहे हैं। पता लग रहा है कि कौन अडयाला आ रहा है, कौन नहीं आ रहा, कौन कितने लोग लेकर आ रहा है, और कौन सिर्फ आता है और हाज़िरी लगवा कर चला जाता है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो सोशल मीडिया पर अब डिस्कस भी हो रही हैं, इसका पूरा रिकॉर्ड भी रखा जा रहा है, और जो पीटीआई का सोशल मीडिया है वो इस बारे में बहुत क्लियर है कि जो लोग अडयाला के बाहर नहीं आ रहे, जो एहतजाजों में शिरकत नहीं कर रहे, अगली दफ़ा उनको जो टिकट्स हैं वो नहीं देने दिए जाएंगे। और आपने देखा हुआ है कि पीटीआई का सोशल मीडिया जो है वो जब अपना प्रेशर डालता है तो कई टिकट्स के फैसले उन्होंने बदलवाए भी हैं। अच्छा जी, अब ये मंगल का दिन तो नहीं लग रहा कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो पाएगी, लेकिन बहरहाल एक अडयाला के बाहर लोगों की प्रेजेंस जो है वो इस बात का सबूत होती है कि इमरान खान साहब जो है वो इरेलीवेंट नहीं है, और ऐसा भी ये भी सबूत होती है कि जो उनकी फैमिली है वो उनके साथ डट के खड़ी है, और जो लोगों की तादाद है अगर वो बहुत बड़ी तादाद में आते हैं तो जाहिर है कि हुकूमत के ऊपर एक प्रेशर इसका आता है। लेकिन अभी तक हम इतनी बड़ी तादाद नहीं देख सके, और अगर आई भी है तादाद अच्छी खासी तो वो बहुत देर स्टे नहीं कर सके। अल्टीमेटली रात गए वो लोग चले जाते रहे हैं। तो ये हमने तमाम चीज़ें देखी हैं, और इस दफ़ा भी कुछ मुझे मुख्तलिफ होता नज़र नहीं आ रहा, इसी किस्म की सूरत हाल नज़र आ रही है। बहरहाल इससे एक कदम आगे बढ़ते हुए अगर सुहेल आफरीदी साहब की बात की जाए तो जनाब सुहेल आफरीदी साहब ने बाड़ा में अब जो ऑपरेशन मुतासरीन है उनसे मुलाकात की है, और स्मार्टली चल रहे हैं सुहेल आफरीदी। यानी कि अगर ये ऑपरेशंस वगैरह करके उनको डिस्क्रेडिट करने की कोशिश थी कोई, या उनका ये ख्याल है कि इसके पीछे सियासी अज़ाइम ये थे कि उनको नुकसान पहुंचाया जाए, तो वो तो बज़ाहिर कामयाब होते नज़र नहीं आ रहे। क्योंकि एक तो सुहेल आफरीदी ऐसे इलाकों में जा रहे हैं, जाके ऑन ग्राउंड लोगों से मिल रहे हैं, तो इससे 2-3 बातें इस्टेब्लिश हो रही हैं कि एक तो ज़ाहिर है कि वो दलेर हैं, और अगर इतनी ही कोई ख़तरनाक सूरत हाल है इन इलाकों में तो वो कैसे जा रहे हैं और जाके आम लोगों से मिल रहे हैं, और ज़ाहिर है कि जब आम लोग उनको अपने दरमियान देखते हैं तो वो इस बात के ऊपर फिर खुशी का इज़हार करते हैं। और दूसरी ये बात कि अगर कोई ये समझ रहा है कि जनाब ऑपरेशन होने से लोग उनसे मुतनफ़र हो जाएंगे और उनको कोई बुरा भला कहेंगे, तो वो भी नहीं हुआ। वो इससे पहले तीरा गए, बाड़ा गए, तो हर जगह पर उल्टा लोग उनसे मोहब्बत करते नज़र आए, लोग प्यार करते नज़र आए। तो इससे ये पता चलता है कि सुहेल आफरीदी जो अपनी पोजीशन है उसको बड़ी कामयाबी के साथ लोगों के सामने रखने में और उनको कन्विंस करने में कामयाब हुए हैं कि वो इस ऑपरेशन का हिस्सा नहीं है। ये बात देखिए, ये बड़ी ज़रूरी बात है, क्योंकि सुहेल आफरीदी इस वक्त क्राउड पुलर के तौर पर सामने आ चुके हैं, और सबको नज़र आ रहा है कि जो फीकी पड़ी हुई तहरीक थी एकदम जान पड़ गई है उसमें सुहेल आफरीदी के बाहर निकलने की वजह से।
اب اس جان کو دوبارہ سے مردہ حالت میں ڈالنے کے لیے، اگر ان کو نقصان پہنچانے کے لیے بڑی ہم نے کیمپینز دیکھی ہیں، بڑا میڈیا بھی بڑا ایکٹیو ہوا ہوا ہے، اور بھی جو ان کے ایجنٹ ہیں وہ بھی بڑے ایکٹیو ہوئے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر لوگ ان سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ جو کیمپینز تھیں وہ بظاہر بالکل ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو سہیل آفریدی نے بڑی کامیابی کے ساتھ اپنی پوزیشن کو جو ہے وہ کلیئر رکھا ہے، اور یہ ابھی تک جو جہاں جہاں پہ بھی وہ گئے ہیں، میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ لوگوں نے ان سے والہانہ محبت کا ہی اظہار کیا ہے۔ بہرحال ابھی ان کی جو اگلی ایکٹیویٹی ہے اسٹریٹ موومنٹ کے حوالے سے، وہ تقریباً 24 جنوری کو ہے، جب وہ جو ہے مختلف علاقوں کا پھر سے خیبر پختونخوا کے علاقوں کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ تو اب جو ان کا راستہ ہوگا اس میں پھر اسی طرح 2-3 انہوں نے پوائنٹس رکھے ہوئے ہیں، لیکن بظاہر وہ اب جو مومنٹم پکڑا ہے، ان کی کوشش یہ کہ 8 فروری تک یہ جو مومنٹم ہے یہ بالکل پیک پر جائے۔ تو یہ بڑا دلچسپ ہوگا دیکھنا کہ وہ خیبر پختونخوا میں تو بڑا اچھا مومنٹم بنا رہے ہیں، کراچی میں بہت زبردست ان کی ایکٹیویٹیز رہیں، لیکن ان کے آ جانے کے بعد 8 فروری کو کیا وہی رسپانس نظر آئے گا؟ یہ بہرحال ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ اچھا جی، اب تھوڑی بات میں کر لوں اس حوالے سے کہ جو جنید صفدر کی شادی ہوئی اس کے اوپر بڑی گفتگو ہوئی ہے، اور بڑی تصویریں وغیرہ وائرل ہوئیں تو اس کے اوپر بڑی بات چیت ہوئی۔ اس میں اب جو تاثر مل رہا ہے وہ یہ مل رہا ہے کہ جس طرح سے آفیشلی تصویریں جاری کی گئی ہیں، مطلب ایک تو ہوتا نا کہ بھئی بن گئی تصویریں، کسی نے لیک کر دیں اور اس طرح سے، لیکن جس طرح سے میڈیا کو باقاعدہ طور پر جاری کی گئی ہیں تصاویر، اس سے تو یہ تاثر ملا ہے کہ جان بوجھ کر اس پوری شادی کو جو ہے وہ ڈسکشن کا محور بنایا گیا، کیونکہ میں دیکھ رہی تھی بہت سے لوگ اس پہ تنقید کر رہے تھے کہ جی کیوں ایک پرسنل ایونٹ ہے جی، اس کے اوپر کیوں بات ہو رہی ہے، کیوں بات ہو رہی ہے؟ تو مجھے تو لگ رہا ہے کہ بات ہو، اسی لیے یہ تصاویر جاری کی گئیں، اور ان کو باقاعدہ اس طرح سے پلان کیا گیا کہ جناب جیسے آپ ایک اٹینشن گریب کر رہے ہوتے ہیں۔ اب اس میں 2 مقصد ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ کہ اتنی جو لگژریس قسم کی شادی دکھانے کا باہر بھی مقصد یہ ہے کہ جناب آپ بتا رہے ہیں کہ آپ بھی کوئی امبانی ٹائپ بہت کوئی اپنا ایک پورا امیر کبیر فیملی ہیں، اور پوری دنیا کے جو امیر کبیر لوگ ہیں ان کو آپ اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہیں۔ دوسرا اس کا مقصد یہ ہو سکتا ہے کہ چلو جی ملک کے اندر کوئی تعریف کرے گا، کوئی تنقید کرے گا تو ایک ڈسکشن ہوگی اور ہم ریلیونٹ ہو جائیں گے، کیونکہ یہ لوگ بیچارے اتنے ارریلیونٹ ہو جاتے ہیں کہ ان کو ریلیونٹ اپنے آپ کو رکھنے کے لیے بعض اوقات تنقید بھی کروانی پڑے تو یہ کہتے ہیں چلو تنقید ہی ہوگی لیکن ہم کم از کم ریلیونٹ تو ہوں گے۔ تو اب ان کا وہ حال ہو گیا، مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بھی اسی اسٹریٹجی کا حصہ ہے کہ جناب تصاویر جاری کرو، کوئی اچھا کہے گا کوئی برا کہے گا، لیکن ایک ڈسکشن میں چیز رہے گی اور پورے سوشل میڈیا پر ہم چھائے رہیں گے۔ اچھا ویسے اس لحاظ سے یہ اس میں کامیاب تو ہوئے ہیں کہ پی ٹی آئی والوں نے بھی چاہے تنقید کرنے کے چکر میں ان فوٹیجز کو، ان پکچرز کو خوب وائرل کیا، اس کے اوپر چاہے انہوں نے تنقید کی، مذاق اڑایا، جو کچھ بھی کیا، لیکن وہ سارا دن آپ کو سوشل میڈیا پر وہی کچھ دکھتا رہا۔ تو اس لحاظ سے تو یہ کامیاب ہوئے، لیکن اس کا الٹیمیٹ فائدہ کیا ہوگا؟ کیونکہ سوشل میڈیا ایک ببل کی طرح ہوتا ہے، اگر آج آپ ہیں کل آپ کہیں ہوں گے ہی نہیں، کل کوئی نیا ایشو ہوگا تو وہ لائم لائٹ میں ہوگا۔ تو اس سے فائدہ کیا ہوا ہے؟ کیونکہ مجھے تو یہ نظر آیا کہ جو ان کے اپنے بہت قریب سمجھے جانے والے صحافی ہیں وہ بھی تنقید کر رہے تھے کہ جناب آپ نے اتنا شوشہ کیا ہے، یہ کیا آپ کا طریقہ کار ہے، آپ سادگی سے شادی کر سکتے تھے، بہتر ہوتا آپ اچھی ایک ایگزامپل سیٹ کرتے۔ کچھ لوگوں نے اس پہ تنقید کی کہ باقی دنیا کے لیے آپ نے ون ڈش کا سخت قانون رکھا ہوا ہے اور اپنے گھر میں آپ نے اتنے پکوان پکوائے اور جناب اتنا ڈیکوریشن پہ پیسہ لگایا اور اتنی آپ نے ایکسٹرا فضول خرچی کر کے جو ہے وہ کیا تاثر دینے کی کوشش کی ہے۔ کچھ اس پہ بات کرنے لگے کہ بھئی آپ عوامی نمائندے ہیں تو آپ کے ہر ایونٹ میں، آپ کے ہر موو میں یہ نظر آنا چاہیے کہ آپ کو کوئی عوام کا درد ہے۔ الٹا آپ نے یہ ثابت کیا کہ آپ کا اور عوام کا کوئی تعلق نہیں ہے، آپ تو کسی اور دنیا کے باسی ہیں اور عوام جو ہے وہ کسی اور دنیا کی بیچاری کوئی کمی کمین ہے۔ تو یہ آپ نے اپنے آپ کے ساتھ کوئی اچھا نہیں کیا، یا آپ نے ایک ڈفرینس کریٹ کیا اپنے اور عوام کے درمیان میں۔ تو بہت سے لوگوں کی یہ بھی اس کے اوپر رائے تھی، لیکن کل ملا کے مجھے تو یہ لگا کہ اس کا اگر کوئی یہ فائدہ اٹھانا چاہ رہا تھا کہ جناب بس بلے بلے ہو جائے گی، تو مجھے تو نہیں لگ رہا کہ کوئی بلے بلے ہوئی ہے۔ الٹا بہت سے جو آپ کے اپنے قریبی لوگ ہیں وہ بھی محض ان چیزوں کے اوپر تنقید ہی کر رہے تھے کہ یہ کس قسم کے شوق ہیں
اور یہ تمام دکھاوے، نمود و نمائش کا، اسراف کا آخر کیا مقصد تھا اور اس سے کیا فائدہ حاصل ہو سکتا ہے؟ آئی ڈونٹ نو کہ جس نے بھی یہ تصاویر جاری کیں اور جس انداز سے بھی اس کو ڈسکشن کا موضوع بنایا اس کے ذہن میں کیا تھا. لیکن بہرحال شادی تو اب ہو گئی ہے، جوڑے کے لیے تو بیسٹ وشز ہیں جناب، لیکن جو باقی اوور آل صورتحال ہے میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی یہ اچھی کسی نے ان کو تجاویز دی تھی اس حوالے سے. اچھا جی، لاسٹلی ایک دو چیزیں ہوئی ہیں انٹرنیشنل حوالوں سے، اس پہ بھی بات کرنی ضروری ہے. ایک تو جی یو اے ای کے جو ہیں شہزادے صاحب، وہ تشریف لائے صدر ان کے، اور انہوں نے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی صاحب سے ملاقات کی. اور ان کی یہ ملاقات جو ہے، ان کا ایک روزہ جو دورہ تھا، یہ کافی ان دونوں ممالک کے تعلقات کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ہے، اس لیے کہ ان کے درمیان پہلے ہی سے جو تجارتی معاہدے تھے وہ چل رہے تھے، تجارتی روابط ہیں، اور اب انہوں نے اس کو مزید ایکسٹینڈ کر لیا ہے. ایک خبر کے مطابق انہوں نے مزید دفاعی معاہدہ بھی کر لیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے کچھ جو معاہدے ہیں وہ نیوکلیئر انرجی سے ریلیٹڈ بھی ہوئے ہیں. ایل این جی کے اوپر بھی انہوں نے معاہدہ کیا ہے. تو انہوں نے اربوں ڈالرز کے جو ہیں وہ معاہدے آپس میں کیے ہیں. ابھی تک جو ان کی تجارت کا حجم ہے تقریباً 100 ارب ڈالر کے قریب ہے، جس کو اب اگلی یعنی آپ کہہ لیں اگلا جو ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ہے وہ 200 ارب ڈالر کا سیٹ کیا گیا ہے کہ وہاں تک لے کے جانی ہے ٹریڈ. تو آپ اندازہ لگائی کہ کہاں ہم ایک دو ارب ڈالر کے لیے جو ہے وہ آئی ایم ایف کے دھکے کھا رہے ہوتے ہیں، اور کہاں یو اے ای جس کو ہم اپنا دوست ملک کہتے ہیں، اور جن کے صدر صاحب پچھلے دنوں آئے بھی تھے اور ایئرپورٹ سے باہر بھی نہیں نکلے تھے، وہ آپ کے پڑوسی ملک کے ساتھ جا کر اتنے بڑے بڑے معاہدے کر رہا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیا یہ سوچنے کی بات نہیں ہے کہ سعودی عرب ہو یا یو اے ای ہو، یہ انڈیا کے ساتھ جا کر اگر اتنے بڑے بڑے اربوں ڈالرز کے تجارتی معاہدے کر رہے ہیں، تو آخر پاکستان میں جو فورن انویسٹمنٹ ہے وہ کیوں بالکل 0/0 ہوئی پڑی ہے؟ یہ سوچنے کی بات ہے یا نہیں ہے؟ کیا ہم صرف اس بات پہ ڈھول پیٹتے رہیں، خوش ہوتے رہیں کہ جناب ہم بڑے اہم ہو گئے، ہم بڑے جو ہیں وہ لوگوں کے لیے کوئی تعریف کی وجہ بنے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ؟ وہ تو اچھی بات ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا پریکٹیکلی ان چیزوں کو ہم نے کسی طرح بھی کنورٹ کیا ہے ریلیشن شپس کو کسی بھی ایک ایسے ڈیوریبل معاہدے میں جس سے ہمیں معاشی طور پر بھی فائدہ ہو رہا ہو، یا کسی اور سفارتی حوالے سے ہمیں کوئی فائدہ ہو رہا ہو؟ کیونکہ یہاں تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ کے دوست ممالک ہیں وہ آپ کے پڑوس میں آ کے انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ جو ہیں وہ ان کے ذرا اس طریقے سے زبانی جمع خرچ کے معاملات چل رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی جو ہے میرا خیال ہے کویسچنیبل سی بات ہے. اور پھر دوسرا یہ کہ ان دوست ممالک کا بھارت میں جا کے ایکٹیو ہونا اور ان کے قریب ہونا، ظاہر ہے یہ تمام چیزوں پہ بھی پاکستان کی نظر رہتی ہے. تو یہ جو ہے میرا خیال ہے کہ چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں دیکھنا. ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے قریب ہونے پہ ہم خوشیاں تو منا رہے ہیں، لیکن اب وہاں پہ آگے جو آنے والے دن ہیں وہ کافی زیادہ کروشل ہو رہے ہیں، ہمیں نظر آ رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے جو آگے کے ارادے ہیں وہ تو بڑے خطرناک سے نظر آ رہے ہیں. تو ایسے میں میرا خیال ہے کہ کچھ ری وزٹ کرنے کی ضرورت تو ہے کہ آخر ہم جائزہ لیں کہ ہماری جو انٹرنل سچویشنز ہیں وہ کس طرح کی ہیں، کہ جس کی وجہ سے ہمارے جو ملک کی انویسٹمنٹ ہے وہ اس قدر نیچے گراوٹ کا شکار ہے، جبکہ جو اوور آل ہمارے معاشی حالات ہیں وہ بھی ابھی اطمینان بخش نہیں ہیں، بلکہ وہ بڑے بری طرح سے صورتحال جاری ہے جس طرح سے لوگوں کے لیے مسائل درپیش ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ تمام چیزیں جا کے پھر ایک ہی نقطے پہ کھڑی ہوں گی، اور وہ نقطہ ہوگا کہ آپ کے ملک میں سیاسی استحکام نہیں ہے، آپ کے ملک میں ایک عوامی نمائندہ حکومت نہیں ہے، آپ کے ملک میں رول آف لا نہیں ہے، آپ کے ملک میں اسٹیبلٹی نہیں ہے، جس کی وجہ سے آپ کی اکنامک اسٹیبلٹی جو ہے وہ بھی دور نظر آتی ہے. 4 سال ہو چلے ہیں آپ دیوار سے ٹکرے مار رہے ہیں، لیکن نتیجہ جو ہے وہ وہیں پر ہے جہاں پر آپ شروع ہوئے تھے. تو اب اس ایک بیکار کی جنگ کو کتنی دیر مزید لڑنا ہے، اور یہ لڑائی اپنے ہی لوگوں کے ساتھ کتنی دیر رکھنی ہے معلوم نہیں، لیکن اس کا کم از کم ابھی تو وہ انجام نظر نہیں آ رہا جو کہ حکمراں طبقہ دیکھ رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.